اب आते हैं इस मामले पे। तो मुझे कल किसी दोस्त ने मुल्तान में सवाल किया कि केपी के खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला आए थे पंजाब असम्बली में और वहाँ पर उनके साथ वज़ीर बल्दियात भी थे और वहाँ पे क्या वाक़या पेश है। मैंने कहा यार मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो वहाँ पे देख रहा हूँ ये सारी सूरत हाल, लेकिन जिन लोगों को मक्का मुकरमा का एहतराम नहीं है, जिस माइंड सेट को मक्का मुकरमा का एहतराम नहीं है, अब मैं ये बात कहने में हक बजाने हूँ, वो वहाँ पर मक्का मुकरमा की ताज़ीम को छोड़ के वहाँ पर नारेबाजी करते हैं। इसी तरह से मदीना मुनव्वरा जहाँ पर जाते हुए इंसान अदब से और हद एहतराम में अपने ऊपर एक ऐसी कैफियत तारी करता है, क्योंकि वो जगह, दोनों जगहें जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, मक्का मुकरमा का, मदीना मुनव्वरा का, तो वहाँ पर इंसान कोई सियासत या कोई ऐसी बात उसको बहुत पीछे छोड़ के जाता है और फिर वहाँ की स्टेट ने, वहाँ की अथॉरिटीज़ ने उन लोगों को सिफ्ट किया। जब देखा तो वो एक पॉलिटिकल पार्टी, जिस पॉलिटिकल पार्टी से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है, तो ये माइंड सेट रिफ्लेक्ट करता है। ये असेंबली को हम समझते हैं कि जमहूरी लोगों की ये मस्जिद होती है, ठीक है, तो इस जमहूरी मस्जिद की क्या अहमियत जहाँ पर खाना काबा की, रोज़े रसूल के ऊपर जाकर इस तरह की हुल्लड़बाजी करना उनका शेवा हो, तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। मैं ये कनेक्शन आप तक छोड़ के जा रहा हूँ ताकि आप इसके ऊपर फैसला कर सकें कि जहाँ मक्का मुकरमा की ताज़ीम, जहाँ मदीनातुल मुनव्वरा की ताज़ीम का सवाल है, वहाँ पर अगर ये इसी तरह के नारे, और कोई उनका हदफ उस वक़्त भी कोई मुख्तलिफ नहीं है, अगर यहाँ पर वो मोहतरमा वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा के बारे में एक इंतहाई बेहुदा ज़ुबान इस्तेमाल करते हुए इस तरह की गलीज़ और अपनी ज़हनी पस्ती का इजहार कर सकते हैं जिस तरह का उन्होंने यहाँ पर किया, इसी तरह से मिलती जुलती उस वक़्त भी हदफ तनकीद ज़ात वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की थी, उनकी फैमिली की थी। तो ये माइंड सेट है। इस माइंड सेट को किसने इस तरह से इकट्ठा किया कि वो गंदगी, वो गलाजत, वो जो जहन के अंदर मौजूद ये बिल्कुल एक खुराफात हैं, वो ना हरमैन का तकद्दुस सोचती हैं, ना वो इन ऐवानों का तकद्दुस सोचती हैं। तो ये फैसला अब आप पर है। मेरा काम सिर्फ आपके सामने उस माइंड सेट की निशानदेही कर देना था। मैं क्योंकि पार्टीजन पोजीशन से बात नहीं कर सकता, मैं बहुत मेरे ऊपर बड़ी हदूद हैं इस आइन की और मुझे उनका एहतराम है, क्योंकि ये वाक़या असेंबली में पेश आया, इसको आपके सामने रखना, बयान करना मेरे पे एक ज़िम्मेदारी है, इसके नस्क की, इसके नज़म की। तो मैं आपके सामने ये बात आज इस एतबार से भी करना चाहता हूँ। तो मैंने ये इसकी एक इंक्वायरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की, उस इंक्वायरी कमेटी के ज़िम्मे किया। बड़ी हाई पावर्ड इंक्वायरी कमेटी थी जिसमें सेक्रेटरी जनरल ऑफ द असेंबली एंड जिसमें हमारे सेक्रेटरी फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स भी थे और जिसमें हमारे एक एडिशनल सेक्रेटरी थे। तीनों को मैंने कहा कि आपने इसमें अपनी पूरी एक अनबायस्ड आफ्टर वॉचिंग द वीडियोस, क्योंकि यहाँ का एक एक करिया जो है, ये एक जो इसका फुट है इस जगह का, दैट इज़ ऑल मॉनिटर्ड विद CCTV फुटेजेस। तो मैंने उनसे कहा कि आप चीफ मिनिस्टर की एंट्रेंस, उनकी असेंबली प्रेमिसेस में दाखिला और उनके हॉल के अंदर जाने तक की सारी डिटेल को लेने के बाद आप काइंडली देखें कि उसमें किसका क्या रोल बनता है। पहला ब्रीच तो उनका असेंबली गेट्स पे था, जब असेंबली स्टाफ ने कहा कि लीडर ऑफ अपोजिशन ने एक लिस्ट एग्री की है, दैट लिस्ट इज़ मोर देन सर्टेन नंबर ऑफ पीपल। आप वो अफराद पहले जो उनके साथ आ रहे हैं, उनके साथ कोई आम, क्योंकि रेड जोन है, कोई मुसल्लह शख्स अंदर नहीं जाएगा, कोई सिक्योरिटी स्टाफ अंदर नहीं जाएगा। जो हमारे असेंबली के कवायद सब के लिए हैं, हमारे अपने मेंबर्स के लिए भी यही हैं, अवामुन्नास के जो लोग, आपको पता है कि हमने इसकी एक बड़ी इसको बड़ा एक्सेसिबल किया हुआ है और इसे अवामी सहूलत के लिए खोला हुआ है। यहाँ पर सिविल सोसाइटी इंटरेक्शंस होती हैं, यहाँ पर इसके ओल्ड हॉल में हमारी एक बड़ी डिटेल्ड कॉन्वर्सेशंस के सेशंस लगते हैं और इसके अंदर हम अपना पूरा, आपको पता है कि हमने वो पूरी रिजीम चेंज कर दी है, इंक्लूसिविटी का एक माहौल कायम किया। तो ये एक्सेसिबल है, आप सब गवाह हैं, आप प्रेस गैलरी के मेंबर हैं, आपको पता है कि यहाँ पर जो पहले
قدغنیں تھیں، جو رکاوٹیں تھیں، ان سب کو ختم کر دیا گیا ہے. آپ کی ایکسیسیبلٹی اور آپ کی اسمبلی افیئر کو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، یو نو دیٹ. تو اس میں لیکن پھر بھی جب آپ بھی آتے ہیں، میں بھی آتا ہوں، تو ہم ایک سرٹن اس ایس او پی کو ضرور مینٹین کرتے ہیں جو کہ سیکورٹی کا ایس او پی ہے، کسی پروٹوکول کا ایس او پی نہیں ہے. سو دیر واز اے ڈفرنس. میں نے ان سے کہا تھا، میں نے کہا آپ نے ان کے پروٹوکول کے احترام میں ہر وہ چیز دینی ہے جو آپ نے کرنی ہے، لیکن ایس او پی تو مینٹین کرنا ہے. اب وہاں پر یہ کچھ ایسے افراد کو ساتھ لے کر آئے جن کی ہمارے پاس فہرست نہیں تھی اور جن کے پاس آئی ڈی کارڈز بھی نہیں تھے. دے وانٹیڈ ٹو انٹر دا پریمیسز. تو سیکورٹی سٹاف نے اس پہ ان کو اس ساری فیسیلیٹیشن کے باوجود روکا. وہاں سے وہ معاملہ ارک ہوا اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کی مین ہینڈلنگ شروع کر دی اور مین ہینڈلنگ کرنے کے بعد پھر اس کے اوپر ایک کیمپین سٹارٹ کر دی. تو جو فائنڈنگ اس میں میرے پاس آئی ہے، اس فائنڈنگ میں تو یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ اس طرح کی صورتحال میں کیا ایکٹ کیا جاتا ہے. تو اس میں جو کنکلوژن میرے پاس انہوں نے دی ہے، اس کے ساتھ میں یہ میرے سامنے ان کی تفصیل ہے پوری ڈیٹیل کہ اس میں کون کون سے وہ لوگ تھے جن کے ڈیفنس وٹنسز کی انہوں نے اسٹیٹمنٹس لیں، ویڈیوز کا پیروزل کیا سارا دیکھنے کے بعد، اور ان کی جو فائنڈنگ ہے اس میں ان کی بالکل ان آتھورائزڈ پرسنز جو کہ کنوکٹڈ پرسنز ہیں آفٹر ویریفائنگ دا ریکارڈ، اور ان کی کنوکشن بھی کچھ ATA کے ریکارڈز میں ہیں اور ایسے گھراؤ جلاؤ کے مقدمات میں ہیں جن کے اندر انہوں نے کچھ ان کے اندر ایسے لوگ بھی شامل ہیں جو کہ ان انسیڈنٹس میں جن میں ریڈیو پاکستان پشاور کی بلڈنگز، جن میں قلعہ بالا حصار کی بلڈنگز کے کنوکٹڈ لوگ ہیں جن کو وہ ساتھ لے کے پھر اب وہ کنوکٹڈ لوگ جو سرکاری املاک کو جلانے کی جن کے اوپر چارجز ہوں اور ان کی کنوکشنز ہوئی ہوں، اور انسٹیڈ آف پٹنگ دیم ان جیل آپ ان کو ساتھ اپنے لے کر پنجاب اسمبلی کی عمارت کے اندر داخل ہوں، تو یہ تو کسی صورت بھی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہاں پر آ کے وہ کیا کریں، کس بات کا اعتبار ہے کہ کیسے کریں. اور ان کنوکٹڈ لوگوں کو لے کے پھرتے ہوئے جن کے اوپر پہلے یہ چارجز ہیں کہ وہ املاک کو جلاتے ہیں، گاڑیوں کو نظر آتش کرتے ہیں، وہ پبلک پراپرٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں، انسانی در نہیں آ سکتا. سو ایک ویریفیکیشن لازمی ہے. یہ ایک ریڈ زون ہے جس میں بہت سیکورٹی کا ایک پیرامیٹر ہے، اس کو آپ کسی صورت بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. تو انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے، وہ فہرست ہم آپ کو دے دیتے ہیں. وہ فہرست لیڈر آف اپوزیشن نے شیئر کی اور اس کے انہوں نے بتایا کہ کچھ ان کے قومی اسمبلی کے اراکین ان کے ہمراہ ہوں گے، وی سیڈ موسٹ ویلکم. انہوں نے کہا KP اسمبلی سے ہوں گے، وی سیڈ موسٹ ویلکم. اینڈ ہم نے ان کو پوری فیسیلیٹیشن، کیونکہ اسمبلیاں جو ہیں یہ بہر صورت کچھ حکومت کے اور اپوزیشن کے باقی معاملات کو یکساں طور پر بھی دیکھتی ہیں، چاہے وہ قومی اسمبلی ہے، چاہے ماسوائے خیبر پختونخوا اسمبلی کے، جہاں پر لوگوں کو اسمبلی میں بات کرنے پہ 50 لوگ جتھے کی صورت میں خواتین کو بھی مارتے ہیں. ماسوا خیبر پختونخوا اسمبلی کے جہاں پر وہ اپنی ڈسینٹ کی وائس کے چاہے وہ خاتون کوئی آواز اٹھا کر اپنی بات کرنا چاہ رہی ہو، اس آواز کا گلا گھونٹتے ہیں، زود و کوب کرتے ہیں، مین ہینڈلنگ کرتے ہیں. یہاں پر ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ اگلی سینز پیچھے ہوئے صحیح، لیکن اکثریت کی بنیاد پر اقلیت کے ساتھ نہیں ہوئے. اس میں بھی اقلیت کی غنڈہ گردی ضرور شامل تھی، جس کی آپ کو پتہ ہے کہ بارہا وہ انکوائری رپورٹس بار بار آتی نہیں اور آپ دیکھتے رہے. اس میں آپ کو پیچھے وہ واقعہ بھی یاد ہوگا جو الیکشن کمیشن میں ریفرل کے لیے ہمارے معزز اراکین، جن میں میاں مشتبہ شجاع الرحمان ایک منسٹر تھے، وہ آئے اپنی اپلیکیشن لے کر، جس میں افتخار حسین چھچھر اپنی اپلیکیشن لائے، رحیلہ خادم حسین آنریبل ممبر ہیں، وہ ایک ہریسمنٹ کی اپلیکیشن لے کر آئی کہ اپوزیشن کے ممبرز کی طرف سے خواتین کی ہراسگی کا معاملہ جو ابھی تک پینڈنگ ہے، جس کے اوپر ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کو کیسے لے کے چلیں گے. دو دیٹ ڈیلے از ویری بادرنگ ڈیلے. اسے تکلیف کا احساس بھی ہے کہ خواتین کی ہراسگی کے معاملے میں ابھی تک وہ فیصلہ نہیں آ سکا، لیکن اس کو بھی دیکھتے ہیں.